जो सिक्योरिटी दी जा रही है वो शायद यूएस प्रेसिडेंट से भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है। इस कॉन्वॉय में न्यूक्लियर वेपन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। अगर ट्रांसपोर्ट के दौरान कॉन्वॉय पर हमला हो जाए तो इसके नतीजे में दुनिया का सबसे खतरनाक वेपन गलत हाथों में जा सकता है, जिसका नुकसान सिर्फ एक कंट्री को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को उठाना पड़ सकता है। इसीलिए इसकी सिक्योरिटी पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जा सकता। अमेरिका जैसी सुपर पावर कंट्री इन न्यूक्लियर वेपन्स को किस तरीके से ट्रांसपोर्ट करती है, इस कॉन्वॉय में कौन कौन सी गाड़ियां किस काम में लाई जाती हैं और अगर हमला हो जाए तो फेडरल एजेंट्स उसको किस तरीके से हैंडल करते हैं। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, दुनिया में 12,515 न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जिनमें से 41% अकेले यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पास हैं। ये तमाम वेपन्स पूरे अमेरिका के चप्पे चप्पे पर फैले हुए हैं। जो एक्टिव वेपन्स हैं वो यूएस एयरफोर्स, मिलिट्री और नेवी की सबमरीन्स में मौजूद हैं। लेकिन इनमें से हजारों वेपन्स स्टोरेज मोड में हैं, यानी ये बैकअप वेपन्स हैं जो पूरे नॉर्थ अमेरिका में फैले हुए हैं। पर सवाल ये है कि न्यूक्लियर वेपन्स को फैलाकर ही क्यों रखा जाता है। न्यूक्लियर वेपन्स को हमेशा फैलाकर मुल्क के डिफरेंट पार्ट्स में छुपा कर रखा जाता है और ये इंफॉर्मेशन बहुत सेंसिटिव होती है। ऐसा इस वजह से किया जाता है ताकि दुश्मन अटैक करके उनको नाकारा ना बना दे। फैला कर रखने से फायदा ये होता है कि दुश्मन को अगर हमला करना भी होगा तो वो एक साथ सारे न्यूक्लियर वेपन्स को तबाह नहीं कर पाएगा। इस तरीके से मुल्क के पास कुछ न कुछ न्यूक्लियर वेपन्स सेल्फ डिफेंस के लिए बच जाएंगे। अब जब न्यूक्लियर वेपन्स एक सेफ जगह पर पड़े हैं तो उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने की जरूरत ही क्यों पेश आती है। इसका सबसे बड़ा रीजन है मेंटेनेंस। जैसे मिलिट्री में हथियारों की मेंटेनेंस बहुत जरूरी है, वैसे ही न्यूक्लियर वेपन्स की मेंटेनेंस करना भी बहुत जरूरी होता है। जाहिर है हर वक्त तो जंग का सामान नहीं होता और ना ही वेपन्स हर वक्त इस्तेमाल होते हैं, इसीलिए पड़े पड़े इनके मैकेनिकल पार्ट्स को जंग लग जाता है। इसके अलावा खास तौर पर न्यूक्लियर वेपन्स के अंदर मौजूद प्लूटोनियम या यूरेनियम की हेल्थ देखते रहना भी बहुत जरूरी होता है, ताकि ऐसा ना हो कि जब इनको इस्तेमाल करने का वक्त आए तो ये काम ही ना करें। इन सब चीजों को देखते हुए न्यूक्लियर वेपन्स को इंस्टॉल तो स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे ही किया जाता है, लेकिन उनकी मेंटेनेंस एक ऐसी फैसिलिटी में की जाती है जो किसी सेंट्रल लोकेशन पे मौजूद हो। यूएसए के केस में इनके तमाम न्यूक्लियर वेपन्स की सिक्योरिटी और मेंटेनेंस के लिए एक अलग फेडरल एजेंसी नेशनल न्यूक्लियर सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन के नाम से मौजूद है। स्ट्रेटेजिक लोकेशन से न्यूक्लियर वेपन्स को हटाने की और भी कई वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि सिक्योरिटी कंसर्न, यानी इंटेलिजेंस एजेंसी को अगर न्यूक्लियर वेपन्स की लोकेशन लीक होने की इंफॉर्मेशन मिल गई तो उनको फौरन वहां से हटा दिया जाता है। जिन एरियाज में न्यूक्लियर वेपन्स को रखा जाता है उनकी सिक्योरिटी इतनी सख्त और परफेक्ट होती है कि बगैर इजाजत के इन एरियाज के आसपास भटकना भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन जब इनको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना हो तो एक ही पल में पूरे शहर को मलिया मेट करने वाले इस वेपन को उन्हीं रोड से होकर गुजारा जाता है जो हर कोई रोजाना इस्तेमाल करता है। जब तक ये रिमोट लोकेशन में छुपा है तब तो ठीक है, लेकिन रोड पे आने पर इसकी सिक्योरिटी काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। इस चैलेंज को फेस करने के लिए यूएस गवर्नमेंट ने एक पूरी एजेंसी बना रखी है जिसका काम ही न्यूक्लियर वेपन्स की सिक्योरिटी करना है। ये मिलिट्री कॉन्वॉय जो आप देख रहे हैं ये अमूमन यूएसए में न्यूक्लियर वेपन्स को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने के दौरान इस्तेमाल होता है। देखने में ये इतना बड़ा कॉन्वॉय नहीं लग रहा जितना किसी वीआईपी का सिक्योरिटी कॉन्वॉय होता है, लेकिन असल में ये इतना सिक्योर्ड है कि एक आम शख्स ऐसी सिक्योरिटी के बारे में सोच भी नहीं सकता। इस कॉन्वॉय में गाड़ियों की तादाद तो डिफरेंट हो सकती है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि न्यूक्लियर वेपन कितना बड़ा है और कहाँ जाएगा। इस कॉन्वॉय के आगे और पीछे पुलिस की गाड़ियां होती हैं जिनका काम होता है रश वाले रोड से कॉन्वॉय को बगैर रुके गुजारना। इन पुलिस की गाड़ियों के बीच में जितनी भी गाड़ियां हैं ये है असल कॉन्वॉय। इनमें बख्तर बंद गाड़ियां ट्रक के करीब करीब एक खास डिस्टेंस और खास साइड पे साथ साथ चलती हैं, जिनको बेयर कैट कहा जाता है। इनको सिर्फ बुलेट प्रूफ कहना इनकी शान में गुस्ताखी करने जैसा होगा, क्योंकि ये उससे काफी ज्यादा सिक्योर्ड हैं।
ایک ایک بختر بند میں 4 سے 6 فیڈرل ایجنٹس ہوتے ہیں جن کا کام ہوتا ہے کانوائے کو اٹیک سے بچانا اور اسی وقت کاؤنٹر اٹیک کرنا۔ ان بختر بند گاڑیوں میں جگہ جگہ آپ سوراخ دیکھ سکتے ہیں جس کی مدد سے ایجنٹس باہر نکلے بغیر اندر سے ہی فائر کر سکتے ہیں۔ یہ ایجنٹس کوئی معمولی لوگ نہیں بلکہ ٹرینڈ کمانڈوز ہوتے ہیں جن کے پاس ہینڈ گنز، شارٹ گنز اور اسالٹ رائفلز کے ساتھ ساتھ لاکھوں راؤنڈز موجود ہوتے ہیں۔ اگر پھر بھی بات نہ بنے تو بختر بند کے اوپر آٹومیٹک مشین گن بھی لگی ہوتی ہے۔ پر یہ سب ویپنز تو صرف خطرے کی صورت میں استعمال کیے جاتے ہیں اگر کبھی نیوکلیئر ویپنز کی ٹرک پر حملہ ہو جائے۔ نارمل ٹرانسپورٹ آپریشن کے دوران یہ ایجنٹس ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز پر نظر رکھ کر ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں۔ کانوائے کی تمام گاڑیاں آپس میں ریڈیو کے ذریعے کنیکٹڈ ہوتی ہیں۔ یہ ریڈیو کمیونیکیشن 3 الگ الگ چینلز پہ ہوتا ہے۔ ایک چینل پہ یہ ساری بختر بند گاڑیاں اٹیک کی صورت میں ایک دوسرے سے کانٹیکٹ کر کے کوآرڈینیٹ کرتی ہیں۔ دوسرے چینل پہ بختر بند کے ایجنٹس اپنے کانوائے کی دوسری گاڑیوں سے اپڈیٹس لیتے ہیں۔ ایس او پی کے مطابق نیوکلیئر کانوائے میں کم سے کم 7 بختر بند گاڑیاں ہونی چاہیے، 5 ٹرک کے ساتھ اور باقی 2 1 کلومیٹر آگے۔ ہر چند منٹوں کے بعد مین کانوائے میں بیٹھا کمانڈر آگے موجود 2 بختر بند گاڑیوں سے صورتحال معلوم کرتا ہے۔ کمیونیکیشن کو الگ الگ چینلز میں ڈیوائیڈ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر اٹیکرز نے ایک ریڈیو فریکوینسی جیم کر دی یا پھر مین کانوائے کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا تو آگے والی 2 گاڑیاں اپنا الگ چینل استعمال کر کے مدد بلا سکیں۔ اس کے علاوہ یہ پورا کانوائے ایک تیسرے چینل پہ ایمرجنسی کنٹرول سینٹر کے ساتھ بھی کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ کنٹرول سینٹر کے اسٹاف کا کام ہے کہ ایمرجنسی کی صورت میں کانوائے کی لوکیشن ٹریک کرے اور فوراً مدد کے لیے بیک اپ فورس کا بندوبست کرے۔ اگر کبھی یہ نوبت آ بھی جائے تو کنٹرول سینٹر جس ایکسٹرا فورس کو بھیجے گا وہ کانوائے کے ایجنٹس کے ساتھ ایک خاص ایس او پی کے تحت کانٹیکٹ کریں گے، پھر چاہے یہ ایکسٹرا فورس پولیس کی ہو یا ملٹری کی۔ کنٹرول سینٹر دونوں فورسز کو الگ الگ کوڈ ورڈ انکرپٹڈ ریڈیو لنک کے ذریعے بتائے گا۔ موقع پر پہنچ کر دونوں فورسز تب تک ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں کریں گی جب تک ان دونوں کو بتائے گئے سیکرٹ کوڈ میچ نہ کر جائیں۔ یہ صرف اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ کوئی اٹیکر جعلی پولیس آفیسر بن کر نیوکلیئر ویپن تک رسائی نہ پا سکے۔ یہ ان ان گنت ایس او پیز میں سے صرف ایک ہے، جبکہ ہر صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایجنٹس کے پاس الگ الگ ایس او پیز ہوتی ہیں۔ ان بختر بند کے بیچ میں چلنے والا ٹرک بھی کوئی معمولی ٹرک نہیں ہوتا، کیونکہ اسی کے لیے تو یہ ساری سیکیورٹی ہے۔ نیوکلیئر ویپن کو ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے یہ ٹرک پوری طرح سے کسٹمائزڈ بنا ہوتا ہے، یعنی اس کو خاص اسی مقصد کے لیے ڈیزائن کیا جاتا ہے۔ ٹرک کی باڈی ہارڈ اسٹیل سے بنی ہوتی ہے جس پر عام جام ٹولز کام ہی نہیں کرتے۔ نہ ہی یہ گرائنڈر سے کٹ سکتی ہے، نہ اس پر ڈرلنگ مشین کام کرتی ہے، اور نہ ہی ایکسیڈنٹ ہونے پر اس کی باڈی کریک ہو سکتی ہے۔ اگر اس کو آگ میں بھی ڈال دیا جائے تو اس کی باڈی اگلے کئی گھنٹوں تک بھی اندر موجود نیوکلیئر ویپن کو محفوظ رکھ سکتی ہے۔ ڈرائیور کیبن کی بات کی جائے تو یہ بلٹ اور بوم پروف ہوتا ہے اور اس کے دروازے چاہے کچھ بھی ہو جائے صرف اندر سے ہی کھل سکتے ہیں۔ ٹرک کی مضبوطی جہاں اس کو اٹیکر سے بچاتی ہے وہیں اس کا ایک نقصان بھی ہے۔ اس کا وزن نارمل ٹرک سے کافی زیادہ 25,000 kg کے برابر ہے۔ اسی وجہ سے اٹیک کی صورت میں یہ ٹرک زیادہ تیز نہیں چل سکتی اور نہ ہی شارپ ٹرنز لے سکتی ہے۔ پر اس کی اسی کمزوری کے پیچھے چھپا ہے ایک اور سیکیورٹی فیچر۔ اگر کیسے بھی کر کے اٹیکرز ٹرک پر قبضہ کر لیں اور اس کو یہاں سے لے کے جانے کی کوشش کریں تو ٹرک کے ایکسل پہ لگے ایکسپلوسیو پھٹ جائیں گے، جس سے ٹرک ویل سے الگ ہو کر زمین پر گر جائے گی۔ اب کیونکہ اس کا وزن کافی زیادہ ہے تو اس کو بغیر پہیوں کے کھینچنا پاسبل ہی نہیں ہوگا۔ رہی بات ٹرک کے اندر پڑے نیوکلیئر ویپن کی تو اس کے کنٹینر کو کھولنے کا ایکسس خود کانوائے ایجنٹس کے پاس بھی نہیں ہوتا۔ اس پر الیکٹرانک لاکس لگے ہیں جس کی الیکٹرک چابیاں صرف نیشنل نیوکلیئر سیکیورٹی ایڈمنسٹریشن کے پاس ہوتی ہیں۔ بہرحال اگر کوئی ٹرک کے کارگو تک زبردستی پہنچ بھی گیا تو کنٹینر کے اندر ان کا استقبال ایک آٹومیٹک اسپرے گن کرے گی۔ یہ بہت ہی گاڑھا اور چپکنے والا اسپرے ہے۔ جب یہ کسی پر بھی پڑتا ہے تو اس کا ایڈھیسو مٹیریل انسان کو آسانی سے چلنے پھرنے نہیں دیتا، یعنی اس کی موومنٹس ریسٹرکٹ ہو جاتی ہیں۔
अगर फिर भी कंटेनर में कोई बचा होगा तो इसको फौरन इलेक्ट्रिक शॉक लगेगा, जिसकी वोल्टेज घर में आने वाली इलेक्ट्रिसिटी से 6 टाइम्स ज्यादा होती है। और हाँ, आपको बताते चलें कि इस सारे कॉन्वॉय को यूएस मिलिट्री के 2 हेलीकॉप्टर्स हर वक्त देख रहे होते हैं। हेलीकॉप्टर का फ्यूल जब कम होने लगे तो पहले दूसरे 2 हेलीकॉप्टर्स इनको रिप्लेस करते हैं और फिर ये अपनी पोजीशन छोड़ सकते हैं। इन हेलीकॉप्टर्स के अंदर अलग से बैकअप फोर्स मौजूद होती है और ये भी न्यूक्लियर वेपन को बचाने के लिए हर हद पार करने को तैयार होते हैं। इन तमाम सिक्योरिटी फीचर्स की वजह से दुनिया का सबसे खतरनाक वेपन कम से कम यूएसए से तो किसी गलत हाथों में नहीं जा सकता। अमेरिका की हिस्ट्री में आज तक हजारों मर्तबा न्यूक्लियर वेपन्स ट्रांसपोर्ट किए जा चुके हैं, लेकिन आज तक एक भी कॉन्वॉय पर अटैक नहीं हुआ। उम्मीद है जेम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।